बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक अब बहुत बड़ी लड़ाई का आगाज होने जा रहा है। आज के जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के दो जो तहरीरी हुक्म जारी हुए हैं, उनके बाद अब लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब है, उनका भी एक किरदार वाज़ेह हो गया है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करके ही चीफ जस्टिस बने थे और अब उसी डील को और अपने एक बेख्तियार जो चीफ जस्टिस, हालांकि वो बेख्तियार चीफ जस्टिस है, लेकिन उस ओहदे को भी बचाने के लिए वो भरपूर तरीके से आइन कानून और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर भरपूर मज़ाहमत कर रहे हैं। लेकिन जैसे मंसूर अली शाह साहब ने बड़ा अहम तरीन दो फैसले आज जारी किए हैं, वो भी बड़े अहम हैं, वो आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान को ट्रैप करने के लिए, इमरान खान के केस को जो है फिक्स करने के लिए एक बड़ी ही संगीन किस्म की चाल जो है जस्टिस आमिर फारूक साहब ने चल दी है। और इस चाल से यही लगता है, ये चाल बहुत बड़ी आमिर फारूक साहब ने चली है, जिसके बाद यही लगता है कि आमिर फारूक साहब जो है वो भी इस्टेब्लिशमेंट के ओपनिंग बैट्समैन के तौर पर जो इमरान खान बात करते हैं वो बिल्कुल सच साबित हो रहे हैं और सेम टू सेम वही वाली परफॉर्मेंस वो दे रहे हैं। और आप क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की अपील आनी है, तो उससे पहले उन्होंने फील्डिंग सेट कर ली है इमरान खान को फंसाने के लिए। ये भी बड़ी अहम खबर है, आपके सामने इसकी तफसीलात भी रखते हैं। लेकिन सबसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, नाज़रीन, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आज दो अहम डिसीजन दिए हैं। एक तो आपको पता ही है कि जो टैक्स का मामला था, जिसके अंदर जस्टिस मंसूर अली साहब, जस्टिस इरफान सादत खान और जस्टिस आयशा मलिक साहबा ये केस सुन रही थी, तो जो जिनका केस था उन्होंने इतराज़ दिया था कि आप लोग ये टैक्स का केस नहीं सुन सकते क्योंकि इसमें आइनी शिक का मामला है और ये आइनी बेंच हो सकता है। तो इसके ऊपर जैसे मंसूर अली शाह साहब ने कहा था कि अब क्योंकि हमारे ऊपर इतराज़ हुआ है तो 191A जो है, जिसके तहत 26वीं आइनी तरमीम के जरिए आइनी बेंच बनाया गया है, उन्होंने कहा था कि हम सबसे पहले इसी सवाल को एड्रेस करेंगे कि क्या 191A के तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उसके इख्तियार छीना जा सकता है कि वो आइनी मामलात की तशरीह कर सकते हैं। तो उसके बाद ये केस दोबारा जो है जुम्मे वाले दिन के इसको समाअत के लिए मुकर्रर किया गया था, लेकिन जुमेरात को ही जैसे याह्या अफरीदी साहब ने इस बेंच को तोड़ दिया था और बेंच के अंदर जो जस्टिस इरफान सादत खान थे उनकी जगह शामिल कर दिया था जस्टिस अकील अब्बासी साहब को। तो फिर इस केस के ऊपर समाअत नहीं हो सकी थी, तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आज मंडे वाले दिन ये केस फिक्स किया था और रजिस्ट्रार को हुक्म दिया था कि आज मंडे वाले दिन ये केस समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। लेकिन जब आज सुबह समाअत का वक्त आया तो बैरिस्टर सलाहुद्दीन जो इस केस में वकील हैं, उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि जनाब आज आपने केस फिक्स किया था, मैं कराची से आया हूँ, लेकिन काज लिस्ट के अंदर जो है वो केस नहीं है, इसकी क्या वजह है? तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि मैं इसकी वजह पूछता हूँ। उन्होंने एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को तलब किया, वक्फा हुआ, एडिशनल सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं वो नहीं आए, उनकी जगह डिप्टी रजिस्ट्रार अदालत के अंदर आए और उनसे जब जैसे मंसूर अली शाह साहब ने पूछा कि आपने इस केस की काज लिस्ट क्यों नहीं लगाई, तो उसके ऊपर बड़ा हैरान कुन तौर पर जवाब दिया डिप्टी रजिस्ट्रार ने, जिसकी यानी डिप्टी रजिस्ट्रार ने भी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ऐसा हुक्म जारी किया जिसके सुन के आप हैरान रह गए। डिप्टी रजिस्ट्रार कहते हैं कि अब ये जो केस है ना, ये 27 जनवरी को आइनी बेंच के सामने लगा दिया गया है और जजेस कमेटी जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसने ये फैसला किया है। जिससे मंसूर अली शाह साहब ने पूछा कि उस कमेटी के अंदर तो मैं भी शामिल हूँ, मुझे तो इस चीज़ का पता ही नहीं है। तो वो कहते हैं कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जैसे याह्या अफरीदी साहब ने ये फैसला कर लिया है कि अब ये केस आइनी बेंच सुनेगा। नाज़रीन, आप यहाँ से अंदाज़ा करें कि डिप्टी रजिस्ट्रार से जब पूछा गया कि आप वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ है उसका कोई रिटर्न ऑर्डर आपके पास है तो वो दे, तो डिप्टी रजिस्ट्रार ने कहा कि नहीं जी रिटर्न ऑर्डर तो नहीं है, लेकिन बस वो केस लगा दिया गया। यहाँ से आप अंदाज़ा करें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये औकात है कि एक डिप्टी रजिस्ट्रार कह रहा है कि जी ये फैसला हो गया है, जो इजलास ही नहीं हुआ, तीसरा जज जो उस कमेटी के अंदर शामिल है उसको पता ही नहीं है, उसका कोई रिटर्न ऑर्डर नहीं है, लेकिन वो अब कह रहा है कि जी ये केस जो है वो 27 नवंबर को अब आइनी बेंच में लगा। लेकिन जैसे मंसूर अली शाह साहब और जैसे आयशा मलिक साहब ने इसके ऊपर कहा कि अमीनुद्दीन खान और याह्या अफरीदी ने जो किया है वो गैर आइनी और गैर कानूनी है। जैसे मंसूर अली शाह साहब ने कहा
کہ اب میں اس کے اوپر ڈپٹی رجسٹرار جو ہے ایڈیشنل جو رجسٹرار ہیں جنہوں نے اس کیس کو فکس نہیں کیا، میں ان کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس جاری کر رہا ہوں، اور کل جو ہے وہ آ کر توہین عدالت کے نوٹس پر اپنا جواب جمع کروائیں کہ ہم آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کیوں شروع نہ کریں۔ اب یہ بڑا خطرناک معاملہ ہو گیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر ڈپٹی رجسٹرار نہیں مان رہا، اور اس نے یہ بھی زحمت نہیں کی کہ وہ عدالت کے اندر پیش ہو سکے، تو کل انہیں بلایا گیا ہے۔ اب یہ معاملہ بھی بڑا سنگین ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو عادل بازائی تھے بلوچستان سے رکن قومی اسمبلی، ان کو نواز شریف صاحب کے ریفرنس پر جو ڈی سیٹ کیا گیا تھا اس کا تفصیلی فیصلہ بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے جاری کیا ہے، جس کے اوپر جو قاضی فیاض عیسی صاحب الیکشن کمیشن کو کہتے تھے کہ آئینی ادارہ ہے جی اس کا احترام کریں، اس کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، عادل بازائی کو ڈی سیٹ کیا بغیر کسی تحقیق کیے ہوئے، اس کو ڈی سیٹ کر دیا۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ آئینی ادارہ اس صورت میں ہرگز نہیں ہے کہ وہ کوئی آئینی ادارہ اسے چیک نہیں کر سکتا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کو وہ یہ آئین اور قانون کے مطابق حق حاصل ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ سپریم کورٹ اور عدالتوں کو جواب دہ ہے، وہ اس طرح کا آئینی ادارہ نہیں ہے کہ اسے کوئی چیک نہیں کر سکتا، اس کا کام فری اینڈ فیئر الیکشن کروانا ہوتا ہے۔ اور جب جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ جب الیکشن کمیشن کا جھکاؤ کسی ایک پارٹی یا حکومتی پارٹی کی طرف ہو جائے تو وہ ادارہ نہیں رہتا۔ الیکشن کمیشن کا پاکستان کی ذمہ داری تھی کہ عوام کے آئینی حقوق جو ووٹ ہے اس کی حفاظت کرتا، وہ اس میں مکمل طور پر ناکام رہا ہے۔ یہ بھی ایک اور ہے فیصلہ، اور عادل بازائی کو انہوں نے MNA کی سیٹ پر دوبارہ بحال کر دیا ہے، یہ ایک اور فیصلہ۔ اب ناظرین آتے ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب۔ جسٹس عامر فاروق صاحب نے بڑی ہی کمال چلاکی کے ساتھ، اور جس طرح وہ اوپننگ بیٹسمین کا کردار ادا کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا، انہوں نے آج جو ہے اب کیونکہ 2 نئے جج مناس جو کہ وکیل ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے، اور یہ عسکری وکیل ہے کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کے جو خلاف کیس تھا اس میں بھی یہ وکیل تھے، اور اس کے بعد جو اعظم خان ہے یہ ایڈیشنل جج تھے، ابھی جو سیشن جج تھے ابھی نے سپریم ہائی کورٹ میں لایا گیا ہے۔ تو عامر فاروق صاحب نے بینچز تشکیل دے دیے ہیں اگلے ماہ کے لیے۔ اب اس بینچز میں عامر فاروق صاحب نے اپنے ساتھ جو احمد مناس صاحب ان کو لگایا ہے، یعنی عامر فاروق صاحب نے اپنے ساتھ کسی لگایا، احمد مناس جو عسکری وکیل ہے، عسکری جج کو بنا لیا، اب اپنا بینچ بنا لیا ہے، اور زیادہ اب کوشش عامر فاروق صاحب کریں گے کہ جو بھی عمران خان کی اب اپیل آئے گی جو کہ ابھی اس 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وہ اپنے سامنے لگا لیں گے۔ اور اب یہ پیغامات بھی دیا رہا ہے عمران خان کو، باقاعدہ طور پر پیغام ایک قسم کا دیا گیا ہے کہ ہم آپ تو کہتے ہیں نا کہ ہائی کورٹ میں سے آپ کی ضمانت ہو جائے گی، ہم آپ کی ضمانت نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ہم عامر فاروق صاحب نے اسی لیے بینچ بنایا ہے۔ عامر فاروق صاحب ایک جونیئر ترین جج کو اپنے ساتھ کیسے بٹھا سکتے ہیں؟ ان کے ساتھ تو سینئر ترین جج بیٹھنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے اپنے ساتھ نہیں بٹھایا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کو پیغام دیا گیا ہے کہ آپ جو سمجھ رہے ہیں نا کہ ہائی کورٹ میں سے آپ کی رہائی ہو جائے گی، تو وہ تو اب نہیں ہونے دیں گے۔ اب یہ PTI کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بینچ پر اعتراض بھی کرے اور اٹھائے اس بینچ پر کے نام عامر فاروق صاحب پر بھی ہمیں اعتراض ہے اور مناس پر بھی ہمیں اعتراض ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عامر فاروق صاحب اس کے اوپر کیا کرتے ہیں، کیونکہ پہلے تو جو اعتراض ہوتا ہے وہ نہیں مانتے اور وہ خود ہی کیس لگا کے اپنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ اس سے اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔